औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तारीख़ 27 जुलाई 2020 है। मेरा ये मैसेज है डॉक्टर शफ़ीउल इस्लाम साहब के लिए, जो कि जोसेफ ऑफ अरीमेथिया का रीइंकार्नेशन है 100% सबूतों की बिना पर। अब आपको क्या सवाल करना है, और एस.एम. हुसैन साहब आपको भी, निकोडेमस जो पिछले जन्म में आप थे, आपकी आदत है कि आप असिस्टेंट बन जाते हैं एक अमीर आदमी के, और अल्लाह ताला ने आपको भी परेशान हाल रखा है, गोया कि आप एक बिल्डर हैं या रियल इस्टेट वाले हैं, जो भी, मगर आपको भी एक ख्वाहिशमंद रखा है दौलत के, और आप मजबूर हैं फॉलो करने पे, अपना रूल करने पे। आपको तो रूहानी दोबारा ज़िंदा होना है, ज़रूरी है, और अमालों को, अपने नेक अमालों को सब मिलकर मेरे साथ होकर बचाना ज़रूरी है। तो ये आपके लिए मैसेज है डॉक्टर शफ़ीउल इस्लाम साहब के लिए। अल्लाह ताला आप लोगों को सेहत दे, बड़ी उम्र दे, ईमान की दौलत अता करे आपको, आपके औलादों को, और मुझे भी, मेरी औलादों को भी। ईमान से तो अल्लाह ताला ने सरफराज किया है, और भी अल्लाह ताला ताक़त अता करे हम सबको। ज़रा सवाल करना होगा आपको लोगों से, ये सवालात करने होंगे। अक्सर आप देखेंगे कि मेरे बारे में लोग कुछ बातें करेंगे, जैसे कि आप एक आलिम मुफ्ती को फ़ोन करके बुलाइए या पहचानिए, ये पहचानत वाले कोई हैं तो उनको बुलाइए, बात करिए, तो बोलेंगे अरे भाई ये मोहम्मद मौदूद अहमद ख़ान पागल है, तो उनसे पूछिए। कई को भाई आप कभी उनके साथ खाए पिए फिरे बैठे, कोई लेन देन का मसला करे क्या, या आप साइकेट्रिस्ट है क्या, उनका आप दिमागी तवाज़ुन का चेकअप करे क्या? तो बोलेंगे नहीं भाई हम सुने हुए। अब भाई ऐसे दावे करने वाले पागल ही होते, शैतानी लोग होते, झूठे होते, कज़्ज़ाब होते, दज्जाल होते, फलां होते। तो बोलना वो सब जाने दो, आपको कैसा मालूम? अरे भाई उसके ऊपर कितने की केसा है, लफड़े है, कई को है, वो क्या केसेस है, उसमें आप कैसा उससे ताल्लुक़ रखते? नहीं भाई मीडिया में सुने, वो टीवी में देखे, मीडिया में देखे, पेपरों में आया, हाँ तो फासिक मीडिया है, झूठ बोली होंगी चटपटी न्यूज़ बनाने के वास्ते। आप उनसे पर्सनली कोई बैठ के ताल्लुक़ात करे या तबादला ख्याल करे, उनके साथ घूमे फिरे, सफ़र करे, खाना खाए, लेन देन का कुछ मामला करे क्या? अगर लेन देन में कोई नुकसान भी हुआ हो तो वो तो नुकसान फ़ायदा हो सकता। आपका कोई ऐसा तजुर्बा है पर्सनली, मिले कभी उनसे आप? अरे नहीं भाई उन्हें ख़ुद अपने लोग थोड़े हमला करे तो उन्हें ख़ुद बोला कि पागल है बोल के, झूठा है बोल के। आओ तो इस्लाम में कहीं इसकी इजाज़त है क्या, ज़बरदस्ती किसी पे हमला करो बिना तहक़ीक़ के, और उसको जो है ना तकलीफ़ें दो, और उसे ज़बरदस्ती बोलने लगाओ, है क्या? तो फिर करे सो वाले गुनाहगार है ना। उन्हें तखिया करके निकल गया बोल के बोल रहा, मतलब ईसा मसीह आखिर ज़मां बोल रहे, तखिया करके चाल चल के निकल गए बोल रहे हैं, क्योंकि उन्होंने किसी का ख़तर नहीं करना चाह रहे थे, किसी को मारना नहीं चाह रहे थे, ऑलरेडी इतने लफड़ों में है, तो गुस्सा पी के इंसल्ट बर्दाश्त करके उन्होंने सब्र करके अपना काम करना चाह रहे थे। कते वो निशान भी है, कते लिखा हुआ नूह अलैहिस्सलाम की किताब में सहीफ़ों में, उसकी तस्दीक बिहारुल अनवार हदीस से भी हो रही। कते वो 2016 1 मार्च का वाक़या है। कते तो आप कैसा मालूम आप कौन पागल है सो, बेवकूफ़ है सो, झूठे है सो? आप कोई पर्सनल उनके साथ ताल्लुक़ात करे, नमाज़ पढ़े, रोज़ा रखे, इफ्तार करे, घूमे फिरे। नहीं भाई इतने शादियाँ कर, अरे भाई इतने औरतों की ज़िंदगियाँ बर्बाद करे, हो सकता उन्हें अख्त करे होंगे, आप गवाह थे क्या उनकी शादी में, उनके तलाक़ में, या उनके बीवियों के रिश्तेदार है क्या, या उनके रिश्तेदार है क्या? और वो है भी तो ईमान वाले है क्या? वो सवाल होता। झूठे लोग भी बहुत है। नहीं भाई हम सुने, हमको ऐसा है, वो तो ऐसा है, वो तो कैसा है, अपनी आँखों से देखे, क्या गलत करा उन्हें? आपके हिसाब से उन्हें, ईमान वाले के हिसाब से, मोहम्मद मौदूद अहमद ख़ान साहब अल्लाह के मसीहा क्या बदतमीज़ी करे, बोली क्या गवाह है? आपके पास कितने गवाह है ऐसे?
नहीं भाई उतना बड़ा दावा कर, अरे भाई दावा करेंगे आने वाला, नहीं करा तो मालूम कैसा होता पब्लिक। तो भाई आपका अकीदा क्या है कि भाई हमारा अकीदा है कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर ज़िंदा चले गए, उन्हें उतरेंगे। अरे कहाँ गए ज़िंदा? देखो अल्लाह बोल रहा ना कुरान में, उठा लिया अपनी तरफ। हाँ, दूसरी जगह ये भी बोल रहा वफात दे के उठाता हूँ बोल रहा। सूरह आल इमरान आयत नंबर 54-55 पढ़ो। तो फिर नहीं उतरेंगे ना भाई, मार के काना दज्जाल को मारेंगे, 40 साल हुकूमत करेंगे। हाँ, पैदा भी हो सकते हैं ना दोबारा। अरे इस्लाम में दूसरा जन्म है इसने ना पुनर्जन्म। अरे है कते, हदीस सही बुखारी सही मुस्लिम में ऐसे बन बातों में आया कते। बिहार अनवर हदीस से भी प्रूफ है कते, रजत के नाम से। आप लोग नहीं मान रहे, अपनी मर्जी चला रहे कते। चेक करें आप, तहकीक करें। अरे भाई ऐसा कैसा, अभी क़यामत को बहुत दिन है, अभी काना दज्जाल आना, ईसा अलैहिस्सलाम अरे आगे कते प्रूफ हो गया। 1.5 दिन अल्लाह के नबी दिए थे कते, वो हो गया कते 1,500 साल खमरी, 1455 साल मुकम्मिल हो रहे हैं कते। अब कहाँ से आते? अरे नहीं भाई ऐसा कैसा होता, वो तो मक्का मदीना में आने वाले थे, शाम में आने वाले थे। ईसा अलग है, मेहदी अलग है। अरे ये भी तो प्रूफ है ना, ईसा ही मेहदी है बोल के। कितने की लोग आलिम दिन जो है ना, उलमाए दिन कुछ ऐसा भी मानते हैं कि ईसा ही मेहदी एक ही शख्सियत है, ईसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया बोल के। मेजॉरिटी नहीं मानती, क्योंकि मेजॉरिटी नहीं पढ़ी, नहीं तहकीक करी, सुनी सुनाई बात भी मान के चल रहे हैं। कन्फ्यूजन की वजह से किताबों में उलझे हुए है, नहीं समझ में आ रहा, इधर कुछ है तो उधर कुछ है, तो उधर कुछ है तो उधर कुछ है, सब कन्फ्यूजन हो जा रहा। तो ये कन्फ्यूजन एक दिन निकलना था ना। तो नहीं उन्होंने तो अरब में आएंगे भाई, शाम में आएंगे। अरे पहले अल्लाह के नबी बोले करते शाम की तरफ, फिर बाद में बोले करते मशरिक़ है, मशरिक़ है, मशरिक़ है, जहाँ से मसीह दज्जाल आएगा, और जहाँ से मसीह दज्जाल आएगा वहीं से ईसा इब्ने मरियम ज़ाहिर होंगे कते, लिखा हुआ है कते हदीस में। अरे ऐसा कैसा होता भाई, मक्का में आते, अरबी में वहाँ पे आते, मदीना में आते। हदीस में लफ्ज़ है ना, मक्का में, मदीना के, कूफा के, बाबलूत के, ये सब गलत है क्या? अरे वो अल्लाह के नबी का ख्वाब है कते, ख्वाब से बताए कते, अल्लाह ताला मेराज में बताए कते, बाद में बताए कते। ख्वाब में ताबीर जगहों की दूसरी जगह निकली कते, इंडिया में निकली कते, वो जगह इंडिया में निकले कते, वो सीन्स पूरे वैसी छुए कते, मगर उस जगहों के नाम तमसीली थे कते, क्योंकि वो ख्वाब से है। ये ख्वाब से है बोले तो फिर मक्का मदीना में आना कहीं को, वहाँ पे तो पूरा सऊदी अरब जो है 100% मुसलमानों का इलाका है। नॉन मुस्लिम को शहरियत ही नहीं है वहाँ पे, सिटीजनशिप ही नहीं है। वहाँ कहीं को आते हैं, डॉक्टर की ज़रूरत हिंदुस्तान में है, मुनाफिकीन मुशरिकीन पूरे हिंदुस्तान में जमा हुए, दुनिया के पूरी जड़ यहाँ पे जमा हुई। यहाँ आएंगे डॉक्टर साहब ने, वहाँ आते। अरे ऐसा कैसा भाई, आप बोल रहे तो क्या आपको पट्टी पढ़ा दिया शायद उन्होंने, आपको बहुत जो है, आपको जो है ना जादू कर दिया ऐसा दिख रहा है आपके ऊपर जो है, आपको जो है ना पूरा अच्छा गोली डाल दिया ऐसा दिख रहा। वो गोलियाँ आपको भी मैं डाल देता हूँ, सच की गोली है, आप भी सच्चे हो जाओ। उन्होंने अगर गोली डाल के सच्चाई पेश करके मेरे झूठ फरेब जहन में जो बसा हुआ था, कन्फ्यूजन था इस मामले में, उसको निकाले, तो वो गोली आप भी ले लो, अच्छे हो जाओ। क्योंकि वो गोली पूरी दलाइल के ऊपर मुबनी करती, वो आप भी ले लो ना। वो गोली आपको मैं डाल देता हूँ, वो गोली आपको ले लो, आप भी अच्छे हो जाओ, निकलो ये झंझट से, उलझन से बाहर, पागलपन से। नहीं भाई वो आदमी पागल है। अरे भाई वो पागल है बोल के आपको कैसा मालूम? आप सर्टिफाइड डॉक्टर है क्या? डॉक्टर भी फेल हो गए कहते उनके इंटरव्यू में, उन्होंने उल्टा इंटरव्यू लेके फेल कर दिए कहते डॉक्टरों को। पूछे कहते भाई आपका सब्जेक्ट मज़हब नहीं है तो मजहबी बात क्यों कर रहे हैं? तो डॉक्टर खुद खामोश हो गए। अब आप बोलो, ईसा अलैहिस्सलाम ही मेहदी अलैहिस्सलाम के हदीस में है, या तो वो सच होना, क्या आसमान पे ज़िंदा चल गए बोल के सच होना, वो तो झूठ निकला। इंतकाल कुरान हदीस से साबित है। आने का जिक्र है ईसा इब्ने मरियम, मेहदी पैदा हो गए, तो रूह अल्लाह
عیسیٰ ابن مریم کا ٹائٹل روح اللہ مہدی علیہ السلام بن کے پیدا ہو رہے. پورے مذہبی کتابوں میں، عیسائیوں میں، یہودیوں میں، ہندوؤں میں، ہر جگہ ایک ہی مسیح آنے کا ذکر ہے، کل کی اوتار کے نام سے، آخر الزماں کے نام سے، الگ الگ ناموں سے. یہ دو آئیں گے بول کے زبردستی جو ہے نا، یہ مسلمانوں کا عقیدہ کہاں سے ہو گیا بھائی؟ اب پھر شیعہ حضرات، نکوڈیمس سے سوال کرو آپ، احسن حسین صاحب سے. بھائی احسن حسین صاحب، آپ مانتے کیا مہدی علیہ السلام کو؟ تو ہاں امام غیب بھی آ کے غیب بھی ہو گئے. کب آئے؟ 1200 سال پہلے آ کے غیبت میں چلے گئے. ایران پورا 12 کروڑ لوگوں کا نیشن مانتا. پاگل ہے وہ لوگ. تم بھی پاگل ہوتے کیا؟ آپ بھی پاگل ہو جاتے جناب. ارے ہم پاگل کیوں؟ ہمارا عقیدہ ہے. اچھا جانے دو. یہ بولو عیسیٰ ابن مریم مہدی علیہ السلام ہے بول کے آپ کے جو امام غیب صاحب تھے، جن کے والدہ کا نام نرجس خاتون تھا، والد کا نام امام عسکری تھا، انہوں دعویٰ کرے تھے کیا عیسیٰ علیہ السلام بھی انہوں سے بول کے، اور انہوں بتائے تھے کیا اس زمانے میں کانا دجال کون ہے؟ انہوں بولے تھے کیا عیسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہو گیا اور میں ہی عیسیٰ ابن مریم مہدی بن کے پیدا ہوا کہ بولے تھے کیا؟ ان کے اماں کا نام سریہ مسعود پورا ثابت ہوا تھا کیا؟ کانا دجال ان کے زمانے میں ظہور میں آیا تھا کیا؟ نہیں بھائی نہیں آیا. بس عیسیٰ علیہ السلام الگ ہے، مہدی علیہ السلام الگ. ارے یہیں غلط ہو گیا نا. عیسیٰ ہی مہدی بول کے ہے. نہیں بھائی ہم مانتے. ارے آپ مانتے، پیدائشی بے خوب پیدا ہوئے. بنے بنائے عقیدے کو، لوگوں کے عقیدے کو، اماں بابا کے عقیدے کو آپ پہ مسلط کر دیے. پیدائشی بے خوف آپ. ہاں پیدائشی بے خوف. ہاں پیدائشی بے خوف. تحقیق کر کے ایمان لائے گا. وراثت میں ملا عقیدہ، مل گیا، آپ بول دیے. اب تحقیق کرو، اب زندہ ہو دوبارہ نیوٹرل ہو کے. عیسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہو گیا کتے. عیسیٰ ابن مریم دوبارہ روح اللہ جنم لیے کتے مہدی علیہ السلام بن کے. مہادیو کل کیا ہوتا وہ اب آنا تھا کتے. اس کی ڈیٹ آف برتھ بھی نکلی کتے، کتاب میں ثابت ہوا کتے. پہلی ان کی پیدائش جو ہے نا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 1400 سال بعد 1973 میں پیدا ہوں گے بول کے پروف ہوا کتے. بائبل سے بھی ثابت ہوا کرتے، 3 ملین میں ظاہر ہوں گے بول کے. پورے نشانات ہے کہتے، بیویاں کتے، بچے کتے، اماں باپ کا نام کیا، اماں باپ کا رنگ روپ کیسا ظہور میں آئیں گے، کدھر آئیں گے. پورے 1400 سے زیادہ پرسنل آئیڈینٹیفیکیشن پروفس سین کے ساتھ کتابوں میں، حدیث میں، قرآن میں، تورات، انجیل، زبور، وید، قرآنوں میں درج تھے کتے. وہ 100% ان پہ ہوئے کتے، کسی پہ کبھی نہیں ہوئے کتے، نہ کبھی ہو سکتے کتے. آپ تحقیق کرے کیا؟ نہیں بھائی نہیں، ایسا نہیں. تو زبردستی آپ اپنا پاگل پن، بے خوف پنی لے کے آ کے ہمارے پہ کئی کو مسلط کر دیں بھائی. نہیں بھائی آپ بھی ماننا. ارے کئی کو مانتے، آپ بے خوف بنے تو ہم بھی بننا. ارے آپ بنو بے خوف، پیدائشی بے خوف ہے. ہم تو نیوٹرل ہو کے تحقیق کر کے مانتے ہیں. ہم اہل کتاب ہیں، قرآن کو ماننے والے، حدیث کو ماننے والے. نشانات لکھے ہوئے ہیں، کمپیئر کر کے دیکھتے ہوئے تو قبول کرتے، نہیں تو ریجیکٹ کرتے ہیں. ارے ایسا کیسا ہوتا بھائی؟ آپ تو غلط بات کر رہے ہیں. ارے آپ اوپر سے نیچے تک غلط ہے نا. آپ اوپر سے نیچے تک ہی غلط ہے نا. پورا ایران نیشن غلط ہے عقیدے میں. پاگل پن کے ان کو پاگل خانے بھی جگہ نہیں ہے پاگل خانوں میں اتنے لوگوں کو لینے کے واسطے. نہیں بھائی ہمارا عقیدہ ہے تو نکو مانو. مردہ ہے کہتے آپ روحانی، مردہ ہی رہو. ہمارے کو کیا کو تنگ کر رہے ہیں؟ وہ تھوڑے 160 کروڑ مسلمان پورے سنی جماعت والے عقیدے والے بول رہے ہیں عیسیٰ علیہ السلام آتے کہتے آسمان پہ یار انتقال ہو گیا کہتے بول کے کوئی بول رہے نہیں. تھوڑے بہت لوگ بولے تو ان کو پاگل بول رہے ہیں. ارے کانا دجال کہتے کہاں کی وہ کہتے جانور ہے کہتے کدھر کیا آئلینڈ میں ہے کہتے چینوں میں لپٹا ہوا. وہ اللہ کے نبی کا خواب ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جو خواب جو ہے پچھلے عیسیٰ ابن مریم کا خواب تھا، جو ایک تمیم داری کے ساتھی آ کے بیان کرے تو اس کی جو ہے نا وہ تمثیلی پیش گوئی خواب کے ذریعے تھی. وہ تعبیر نکل گئی پوری. ان کا جو مسیح دجال کا جو پیزن مسیح دجال ہے، مسیح دجال کا خلیفہ بھی مسیح دجال ہے، وہ لندن میں آئرلینڈ میں ہے جہاں پہ سب سے زیادہ دنیا کے چرچز ہے. چاروں طرف پانی،
वो आइलैंड में है, उन्हें मिर्ज़ा मसरूर अहमद इस वक्त। चौथा जो था ईसा इब्ने मरियम, जो मोहम्मद मौदूद अहमद ख़ान ज़ाहिर हुए करते, उसकी बद्दुआ से मार दिए करते बाबलूद पे, झगड़े के दरवाजे पे। वो हैदराबाद में निकली करते जगह फ़लस्तीन अफजलगंज पे। अरे ऐसे कैसे बात है भाई, उसको आप क्या है भाई, हदीसा क्या की बोल रहे हैं आप, क्या की बोल रहे हैं, तो ऐसा होता क्या? अरे हदीस कुरान बोल रहा है, ख्वाब सूरह यूसुफ में है बयान, 11 सितारे चांद सूरज के माने कुछ और है। हाँ 11 यानी 7 दुबली गायें 7 मोटी गायों के मामले कुछ और है, उसकी ताबीर कुछ और है। और आप बोल रहे हैं कि ख्वाब कुरान का इनकार कर रहे हैं। आप डायरेक्ट जो है ना ख्वाब को डायरेक्ट पूरा मान ले रहे हैं, तो आधा हिस्सा वाक़यात सही हुए, जगह तमसीली थी कहते, वो हिंदुस्तान में हुई पूरी। हदीस में है ना भाई, ईसा अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह ताला के हिदायत याफ्ता है, वो हिंदुस्तान में ग़ज़वा हिंद करेंगे। नहीं भाई हम नहीं मानते। अरे क्या मानते भैया, अपनी मर्ज़ी मानते तो मानो, अपना दीवानापन हमारे ऊपर लेके आकर कहीं को सौंपते, कहीं को ठोकते खामखा के। आप दीवाने हैं, बानो दीवाने। आप मैं भी दीवाना हूँ, सबको दीवाना बनाऊंगा बोले तो नहीं होता ना। हम साइंटिस्ट है, डॉक्टरी चुपके नहीं करे, इतने किताबें पढ़े, रग रग में क्या होता, नस में क्या होता, इंजेक्शन दिए तो किधर देना, नहीं तो किधर घुस जाती हूँ, किधर जो है ना क्या देना, उसको दिए तो क्या साइड इफ़ेक्ट होता, क्या प्रॉब्लम हो तो कैसा देना, कैसा पेशेंट का बिहेवियर देखना, कैसा उसका वो सब देखना, सो पढ़ के झक माराए नहीं हम खाली तुम लोगों के जैसा। अक्ल इस्तेमाल करे, साइंटिस्ट है अब माशाल्लाह से, समझे, हम साइंटिस्ट है बाबा। साइंटिस्टों को जो है ना पूरी तहक़ीक़ करने की आदत रहती, वो आदत तुम लोगों को नहीं है, जाहिला है कहते तुम लोग। अल्लाह ताला हमारा निशान लिखा करते, प्रूफ हुआ करते कि हमको अल्लाह ताला अपने मिशन पे पैदा करा, ख़ास तौर से तुम जैसे जाहिलों को, आलिमों को, मुफ्तियों को सबक सिखाने के वास्ते, वो सिखाते हम इंशाअल्लाह। कई को बोले तो अगर तुम इतने सच्चे हैं तो पेश करो सबूत। कानत मस्जिद जालू ने नहीं होता बोल के, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद खादिम उसके खलीफा नहीं होते बोल के सबूत पेश करो, दम है तो। अरे तुम ही खुद ही बोलते हैं ना, सबसे बदतरीन फितना इस्लाम में जो है ना, आज तक सबसे बदतरीन फितना इस्लाम में आज तक फितने खादियानियत है, फितने खादियानियत है बोलते, जमात अहमदिया को बोलते नहीं बोलते। हाँ तो फिर हदीस में सबसे बदतरीन फितना कौन सा रहेगा बोल के आया, मसीह दज्जाल का रहेगा बोल के आया, इतनी अक्ल नहीं है। अरे ऐसा कैसा, अरे ऐसा कैसा होता बोले तो, दिन निकल गया तुम्हारे को अंधेरा दिख रहा, तो हमारे को कहीं को बोल रहे अंधेरा है बोल के। हमारे आँखें दिया अल्लाह ताला, इल्म की रोशनी दिया, देख के बोलते दिन है या रात है। अरे भाई ऐसा कैसा, उसकी तो दाढ़िश नहीं है ना, और अरबीश ने बोलते हैं ना, उनमें दाढ़िश नहीं है, दाढ़ी नहीं है, अरबी ने बोलते, ऐसा होते क्या? ईसा अलैहिस्सलाम, हरी पूरे अंबिया अलैहिस्सलाम को दाढ़ी थी, इन्हों नबी कैसा होते भाई? अरे नौज़ुबिल्लाह उन्होंने नबी नहीं है कहते बोल रहे हैं बोले तो, तुम ही बोल रहे हैं आगे नब्बत का दावा, नब्बत का इल्ज़ाम बिचारों पे, मोहम्मद मौदूद अहमद खान पे तुम लोग लगा रहे हैं जाहिला, क्योंकि तुम ये समझ रहे हैं कि जो ईसा अलैहिस्सलाम नबीउल्लाह थे मुँह से उतरेंगे, समझ रहे हैं वही जिस्म के साथ, जबकि उनकी रूह दोबारा जन्म लेके आने वाला था, उम्मती बन के आने वाली थी, तो आ गए, तो फिर नब्बत कहाँ से मिलती? आके कुरान में खातिम नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा को पढ़ना पड़ता ना, फिर आखिरी नबी नबी है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके बाद कोई नबी नहीं है। तुमको रसूल नबी का फ़र्क नहीं मालूम? नहीं भाई, इतने 1400 साल से इतने आलिमा मुफ्तियाँ जो गुजरे सब क्या जाहिला थे? अरे भाई पढ़े लिखे थे ना, उन्होंने लाइब्रेरी है कहते, पूरे किताबों का स्टोरेज कैसा ज़ख़ीरा है कहते उनके पास सबूतों का, मगर वो राज निशानियाँ है कहते, आयात कुबरा है कहते, वो असली मसीहा ज़ाहिर हुए तो मालूम पड़ता कहते। तुम लोग पूरे आलिमा मुफ्तियाँ मिल के भी कहते ईसा इब्ने मरियम कल की अवतार नहीं बन सकते थे कहते, इतना पढ़े लिख के भी फेल हो जाते थे कहते, वो हो गए। अरे ऐसा कैसा होता भाई? अरे शिया बोल रहे हैं, शिया बोल रहे हैं इमाम मेहदी आके गैब हो गए, वो बेचारे पागल साबित हो गया, 12 करोड़ तो यूं निकल गए। हिंदूज बोल रहे हैं
शिव भगवान कल की अवतार आने का है, कल की अवतार आने का है, मगर शिव भगवान वामन अवतार वराह अवतार सब आगे आते थे, बोलूँगा अभी हल्ती में, ठीक है। शिव भगवान वामन अवतार वराह अवतार ये सब एक ही शख्स के अलग अलग सीन्स थे जो अलग अलग निशानों से बयान किए गए। वो कल की अवतार आखिरी डिस्ट्रॉयर शिवा, खर्ब क़यामत की निशानी, वो अब आए। अरे और मुसलमानों में मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी उसके खलीफाओं को जो है ना मसीहा की जमात समझ के फॉलो कर रहे हैं अहमदियाँ, वो एक नंबर के पागल। कई जो है छोटे दज्जालों को फॉलो कर रहे हैं, वो गिरे हुए नंबर के पागल। जबकि इन सारे लोगों में, दज्जालों में और मसीह दज्जाल में असली मसीहा इब्न मरियम के 1400 से ज़्यादा पर्सनल आइडेंटिफिकेशन प्रूफ्स और सीन्स के 1% भी फिट नहीं होते, नहीं हुए कभी भी। ये मौजूदा है। फिर बोल रहे हैं उन्हों है, उन्हों आ गए, उन्हों सही है। आखिर कितने जगह भाग रहे हैं भाई? पूरी उम्मत टुकड़े टुकड़ों में हो गई। कोई दज्जालों को फॉलो कर रहा, कज़्ज़ाबों को, कोई मसीह दज्जाल को फॉलो कर रहा, कोई इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को गैब बना के बैठ गया। अब जो बेचारे दूसरे बच गए न्यूट्रल, 160 करोड़ मुसलमान सुन्नतुल जमात वाले, आसमान पे है ईसा अलैहिस्सलाम उतरेंगे बोल के मस्जिद उम्मय्यद की तरफ देख रहे हैं, कैमरे लगा लेके बैठे हुए। जबकि हदीस में क्लियर आया दमास्कस के ईस्टर्न साइड वो किधर भी हो सकता, इंडिया भी हो सकता, चाइना तक भी हो सकता। वो जगह निकली कहते खादियान पंजाब गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट, जहाँ मस्जिद अक्सा बनी हुई है कहते हैं, वहाँ पे सफ़ेद मीनारा बनाया कहते मस्जिद दज्जाल, वहीं पे मसीहा ज़हूर में आए कहते 1991 में। फिर उसके बाद जब 40 साल के हो गए तो 2012 में इंडिया में ज़ाहिर हुए कहते, वो भी ये चिंतलमेट इलाके से, राजेंद्र नगर से, हैदराबाद से, आंध्र प्रदेश से। अरे इधर से किधर आते? अरे ऐसा है कहते भाई, अरे ऐसा कैसा हो गया? अरे अगर सपोज वो अमेरिका में कोई जगह रहती या सऊदी में रहती तुम्हारे घर से बहुत दूर, तो कैसा यकीन करते थे ना। घर की मुर्गी दाल बराबर, वैसे बात नहीं करनी। दाबतुल मिनल अर्ज़ जिब्राइल अलैहिस्सलाम मोर बन के गवाही दिए, प्रूफ के साथ मौजूद है। दाबतुल मिनल अर्ज़ के निशान क्या है मालूम? क्या छड़ी रहेंगी हाथ में मूसा अलैहिस्सलाम की, उस पर सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी लगी रहेंगी। क्या उम्र का पर नहीं होता? मेरा अक्ल है। अरे क्या, अपनी जहालत को दूर करो, अंधकार को दूर करो। दम है तो आओ, ये डिबेट हम तैयार कर रहे हैं, ये पूरी रिकॉर्डिंग के साथ है। दम है तो प्रूफ के साथ साबित करके बताओ। अरे नहीं भाई, असल में बात ये है, ख्यालों में जीने वाले हैं तुम लोग, ऐसा बोलना आप लोग सब। ख्यालों में जीने वाले हैं, जो बोल दिया सुन लिए मान लिए, तहकीक करके ईमान लाना नहीं है। कुरान में अल्लाह को रहे बदतरीन है वो लोग जो अपने दिमाग का सही इस्तेमाल नहीं करते इन आयातों को समझने में। अरे ऐसे बहुत झूठे दावेदार आए थे, इन्हों भी जो है ना मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी के जैसे कर रहे हैं। अरे मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी मसीह दज्जाल है तो उन्हें तो करीब मसीहा के निशानों पर डाका तो मारेंगा ना। जब इन्हों असली मसीहा महादेव है तो उन्हों भी ऐसे दिखेंगे ना, मगर इन्हों असली है तो सिमिलरिटी दिखेंगे ना दोनों में। मगर इधर देखो ना 100% सबूत है, उधर 1% भी मैच नहीं कर रहे हैं। और जितने सबूत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी उसके खलीफाओं पर साबित हो रहे हैं वो मसीह दज्जाल के साबित हो रहे हैं, एंटी क्राइस्ट 666 के। इतनी अक्ल नहीं है तो भाई नहीं भाई, निकोडेमस से पूछिए, एसएम हुसैन साहब से। एसएम हुसैन साहब नमाज पढ़े क्या फजर की? पूछिए। नहीं वो छूट गए। अच्छा कल ईशा की पढ़ के सोए थे क्या? कल मगरिब की पढ़े थे, ज़ोहर की पढ़े थे। चलो पिछले 5 दिनों में कितने नमाज क़ज़ा नहीं हुए बोलो? नहीं भाई वो छोटी वो होता रहता, अरे होते रहता बोले तो दीन पे सीधे नहीं है ना। हाँ नमाज पढ़े तो ठिकरी रखेंगे आप, करबला मौला की बोल के मट्ठी।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں بولے تو کربلا مولا کی مٹھی رکھ کے پڑھو بول کے؟ آپ اوپر سے نیچے سے غلط ہے نا. چلو ہاتھ چھوڑ کے پڑھ لیتے، حدیث میں ہے روایت ہاتھ چھوڑ کے بھی پڑھ سکتے، ہاتھ بن کے پڑھتے، چلو ہے. مگر یہ کہاں ہے؟ نہیں بھائی، وہ اصل میں اوپر سے نیچے تک آپ غلط، اوپر سے نیچے تک خود چھننی ہے. اب چاند کے اندر بول رہی ہیں کہ وہ دیکھو چاند کے اندر جو ہے نا داغ ہے، وہ تو داغ نہیں ہے، وہ ویلیز ہے، وہ میپ ہے. نیچے سے دیکھے تو وہ پورے ایسے ایسے پورے وہاں پہ بھی زمینہ ہے، اس کا میپ ہے، وہ داغ نہیں ہے. چاند میں داغ ہے تو چاند میں داغ نہیں رہتا. وہ گڑے وڑے دکھے تو داغ بول رہے ہیں کیا اس کو؟ وہ زمین ہے وہاں کی. ارے ایسا کیسا بھائی؟ تو اب کیا بول رہے ہیں؟ مان لو بول رہے ہیں. ارے ثبوت دیکھنا، مان لینا، نہیں تو جانا جہنم میں. ہر امت پہ ایک امتحان عظیم آیا، اب اس پہ خطرناک امتحان رہیں گا بول کے اللہ کے نبی بولے. مسیح دجال کو مان لیے تو جہنم میں چلے آتے، عیسیٰ ابن مریم اللہ کے مسیحا کو نہیں مانے تو بھی جہنم میں چلے آتے. اعمال بھی غارت ہو جاتے، کہتے ہے نہیں سو حج عمرہ زکوٰۃ وغیرہ سب چلے آتا کہتے. اللہ بول رہے ہیں، کہاں بول رہے ہیں؟ سورہ کہف میں پڑھو، آپ سورہ الانبیاء میں پڑھو، سورہ توبہ میں پڑھو، پورے قرآن اس سے بھر کے. اللہ کے نشانیوں کا انکار کرے، اللہ کے رسول کا انکار کرے تو کافر ہو جاتے، اللہ اعمال غارت کر دیتے، پورے نیکیاں برباد کر دیتے. بول رہے ہیں ابھی کیا ہونا؟ ارے ایسا کیسا ہوتا بھائی؟ اب کیا بول رہے ہیں، کیا بول رہے ہیں؟ نہیں، قرآن سے 100% حدیث سے میچ کرا قبول کرنا. تو ایسا کوئی بھی بول لیں گا تو چلو تم بول کے بتاؤ. ایسے حسین صاحب آپ بول کے بتائیے، اپنے آپ کو بہت ہوشیار سمجھ لینا. چلو 1400 نشانات میں سے جو حدیثوں میں آئے، بائبل میں آئے، قرآن میں آئے، ویدوں پرانوں میں آئے، ارے پوری کتابوں کی بات کئی کو کر رہے ہیں؟ کرنا پڑتا. پورے اہل کتابوں کے ہنستے ہیں مسیحا، اپنی اپنی کتاب سے تصدیق کر کے ان کو مان لیا تو آٹومیٹک انہیں ادھر آ جاتا پورا. قرآن کی آیت ہے کہتے اہل کتاب میں سے کوئی باقی نہیں رہیں گا جو تصدیق نہیں کریں گا، تو پورے اہل کتابوں پہ حجت ہے کہتے. ارے تو کیسا مان لینا بھائی؟ ارے ماننے کی عادت نہیں ہے نا، آپ کو خیالوں میں جیتے نا، حقیقت کو ماننا پڑتا. تو کرنا کیا؟ وہی کرنا جو اللہ کا حکم دیے اللہ تعالیٰ قرآن حدیث میں. اپنے آپ کو پہلے روحانی جو مردہ ہو گیا آپ لوگ زندہ کرنا. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آؤ رسول کی طرف تاکہ تمہیں زندہ کرے. روحانی مردے ہیں تم. تو پھر وہ عقیدہ پورا چھوڑ دینا پڑتا، چھوٹے بچے کیسا ہو کے آنا پڑتا. کیونکہ اگر یہ اللہ کی طرف سے شخص نہیں ہوتا تو اس کو اللہ تعالیٰ تصدیق کے لیے بارشوں کے معجزے نہیں دیتا اس کی دعاؤں پر. اس کو اللہ تعالیٰ ایک نوجوان خوبصورت بنا کے اتنے بچوں کا باپ بنا کے نہیں بھیجتا. اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے نا، جو مور کے پر کو اکثر لوگ جو ہے نا قرآن میں رکھتے تھے، بچپن میں ہم بھی دیکھتے تھے، ایک جو ہے نا اس کا جنت سے تعلق بتاتے ہیں، تو وہ مور کی شکل میں مور اللہ جبرائیل علیہ السلام آ کے مور کی شکل میں سے گواہی نہیں دیتے تھے، جو کہ کسی کی چال نہیں، ڈائریکٹ ہے معجزہ، پورے 100% ثبوت کے ساتھ میچ نہیں ہوتا تھا. یہ اس کے ساتھ ہی ہو سکتا جس کے ساتھ اللہ ہے، اللہ کی تائید ہے. پھر یاجوج ماجوج ظاہر ہو گئے چائنیز، پھر کووڈ-19 وائرس ظاہر ہونا، یہ سارے نشان ہونا. وہ طور پہ لے کے جانا عیسیٰ ابن مریم کا لوگوں کو اپنے بولے تو اپنے اہل خاندان کو لے کے، ایمان والوں کو لے کے 40 دن کا لاک ڈاؤن تھا کہتے انڈیا میں جو ہوا. 24 مارچ مسیح کی ڈیٹ آف برتھ محمد مودود احمد خان کی، 24 مارچ سے لے کے 3 مئی تک جو پہلے ہوا نا انڈیا میں 2020 میں 40 دن کا بغیر کوئی ڈھیل کے، یہ کوڈ تھا کہتے وہ طور پہاڑ بول کے، اونچی جگہ پہ مسیح محروس ہو جانا اپنے اہل خاندان کے ساتھ، کھانے کو پرابلم ہونا بول کے. پھر اس کے بعد فوری بارشوں سے ووہان کو صفائی ہو رہی ہے، اب جیسا کہ حدیث میں آیا. ارے ایسا کیسا بھائی؟ ارے نہیں ماننا چاہ رہے ہیں تو مردے روحانی مردوں کو کب تک زندہ کریں گے ڈاکٹر صاحب؟ کب تک زندہ کریں گے؟ یہ ہے مردے روحانی، ان کو سمجھ میں آتا نہیں. کیوں جہنم میں جانے سے کتراتے ہیں، خود پیروں پہ کلاڑی مار رہے ہیں، دوسروں کو بھی جہنم میں لے کے جا رہے ہیں. مسلمان ہوتے ہوئے مسلمانوں کے دشمن انسانوں کے دشمن بنے ہوئے اپنی جہالت کی وجہ سے.
جبکہ میں ان کی تائید میں آیا ہوں، پوروں کو ایک کرنے آیا ہوں، پورے فرقوں کو مٹا کے ایک کرنے آیا ہوں۔ میٹنگ ہے کیسا، میرے گروپ میں آ گئے تو خود ہی پورے آ جاتے ادھر سے ادھر سے، جو میرے پاس آ گئے بچ گئے، جو نہیں آئے برخاست۔ ارے نبی کی جیسی شباہت نہیں ہے، سنت کا پابند نہیں، عربک نہیں بول رہے ہیں، ارے ایسا ہے قطع کلین شیو رہیں گے بول کے ہے قطع حدیث میں، شباہت نبی کی طرح نہیں رہیں گی بلکہ ابو داؤد شریف میں آیا قطع، قرآن میں آیا قطع، اللہ اپنے خاصیت کو وہ زبان میں بھیجتا جو لوگ زبان سمجھتے۔ تو ہندوستان میں قطع یعنی اوتاروں کو جتنے بھی اللہ کے خاصیت آئے نا، جیسا شری رام، شری کرشن، بدھا، یہ سارے جو ہے نا کلین شیو بتائے کرتے، کلین شیو پہچانتے کرتے یہاں پہ، یاجوج ماجوج پورے کلین شیو رہتے ہیں نا، چائنیز جاپنیز وغیرہ پورے وہ لوگ پہچانتے کرتے، اس واسطے انہی کے جیسا بھیجے ہوئے کہ نوح علیہ السلام سے لے کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہی بشارت ہے قطع۔ لوگ اس کو غلط سمجھ لیے قطع۔ دم ہے تو ڈیبیٹ میں آؤ، کتابوں سے پروف بتاتے کرتے 100% بتا دیے انہوں، تم لوگوں کے پاس جواب نہیں ہے سوائے اپنے جھوٹے عقیدے کے۔ سب سے بڑا جھوٹ 160 کروڑ مسلمان تقریباً بول رہے ہیں عیسیٰ علیہ السلام آسمان پہ زندہ ہے، جسم کے ساتھ اتریں گے، ان کی جگہ دوسرے کو ڈال دیے تھے۔ سب سے بڑا جھوٹ عیسیٰ الگ ہے مہدی الگ ہے بول رہے ہیں، جبکہ دونوں ایک ہی شخصیت ہے بلکہ پروف ہو گیا۔ اب یہ جھوٹوں کو میں فالو کروں، 150 کروڑ سے زیادہ لوگوں کو یہ سچ کو فالو کروں، سچے کی تکذیب کر کے جہنمی ہو جاؤں تمہاری طرح، تم بھی نہ کہو جہنمی، تمہارے خاندان کو بھی بچاؤ، اپنے آپ کو بچائیں گے اپن، اللہ تعالیٰ کا کام کریں گے۔ چلو اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ ہم کو چنا قطع دکھ رہا بھی، نہیں تو تعلق ہمارا کئی کو ہوتا تھا مسیح مہادیو محمد مودود احمد خان علیہ السلام سے، یہ سین دکھ رہا نہیں کیا؟ جبکہ آپ کو بھی معلوم، ایسے حسین صاحب میرے کو بھی معلوم، وہ پاگل نہیں ہے تو بیوقوف بھی نہیں ہے، اور وہ جھوٹا رہتا تو اتنے سالوں کے باوجود بھی، اتنے تکلیفوں کے باوجود بھی جو ہے نا انہیں وہی کام پہ نہیں لگا ہوا رہتا تھا شخص۔ وہ تو سچا ہے، اللہ کا بندہ سچا ہے، جھوٹے آپ لوگ ہیں، ساری دنیا والے ہیں جو جہالت سے بھری بھی ہے۔ اللہ اکبر، مانتے تو مانو، نہیں تو مرضی، کیونکہ تھوڑے ہی جاتے جنت میں، جبکہ دوزخ میں اتنی جگہ ہے، اور ہے کیا بولتی کہتے دوزخ، کچھ کم اتنی جگہ ہے، اور ہے کیا آپ پوچھتی کہتے اتنے لوگوں کو لے لینے کے بعد بھی۔ اب کیا بولنا چاہ رہے ہیں؟ اوپر سے تائید اسلام کی بات ہے، پوری دنیا کی دولتیں جمع ہوتی ایک جگہ، پورے لوگوں میں جو ہے نا انسانیت آ جاتی، پورے کرائمز کا خاتمہ ہو جاتا، پوروں کو راستہ مل جاتا جنت میں جانے کا، وہ کام اللہ تعالیٰ ثبوتوں کی بنا کرے، تو اب کیسا آنا آپ کا خیال ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اتریں گا تو گھوڑے پہ آئیں گا بول کے بائبل والے بول رہے ہیں، جبکہ ہندوازم میں بھی لکھا ہوا ہے گھوڑے پہ آئیں گا کل کی اوتار، تو خالی بادلوں میں کل کی اوتار کا آنا لکھا ہوا ہندوازم میں نہیں ہے، بائبل میں بھی ہے، مگر پیدا ہوئیں گا بول کے لکھا ہوا ہے نا، تو مطلب ایروپلین یوز کریں گا، اتریں گا، تبلیغ کریں گا، اس کے معنی یہ ہوتے ہیں نا، پیگاسس اڑتا ہوا گھوڑا، زیوس کا، زیوس ہی عیسیٰ علیہ السلام ہے کہتے، تو خالی بائبل میں نے آسمان پہ آئیں گا اور سب دیکھیں گے وہ لکھا ہوا نہیں ہے، ہندوازم میں بھی ہے، مگر پیدا ہوئیں گا بول کے ہے کل کی ہوتا، جو گھوڑوں کا سوار ہے گھوڑے پہ آئیں گا، کہ گھوڑا بھی گیا تھا کیا عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھوڑی دیر کے بعد، گھوڑے پہ آئیں گا بول کے بائبل میں بول رہے ہیں نا، گھوڑے پہ گئے تھے کیا عیسیٰ علیہ السلام آسمان پہ بیٹھ کے؟ گھوڑا ٹکا ٹک کرتے ہوئے بیٹھ گیا تھا کیا آسمان پہ؟ گھوڑے پہ کیسے آتے تھے؟ گھوڑا پورا ایسے تمام آسمان پہ گوبر کر لیتے ہوئے پورا یہاں کے کچرا پٹی لے کے گیا عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، پھر وہی چاہیں گا پلٹ کے وہاں سے۔ ذرا سوچنے والی بات ہے، عقل کی بات ہے تھوڑا۔ اتنے بڑے نبی اللہ کے آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کو آخری کتاب شریعت دی گئی، ان کی تدفین ہوتی، ان کو اللہ تعالیٰ آسمان پہ نہیں اٹھا لیا زندہ، عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیتا ہے جی، تو عقل کی بات ہے نا، سمجھنا نا۔ دنیا میں کوئی جگہ نہیں ملی تھی، یہودیاں اتنا خطرناک تھے، اتنا سرکار نیشن اتنا خطرناک تھے، پوری دنیا میں کوئی جگہ ہی نہیں ملی عیسیٰ علیہ السلام کو بچا کے رکھنے کے واسطے، اٹھا کے لے کے آگے انڈیا میں نہیں تو دلی میں کہیں تو بھی رکھ سکتے تھے، آسمان پہ اٹھا لیں گے، ارے اتنے کمزور تھے کہ اللہ تعالیٰ، نعوذ باللہ۔
تو یہ سوالات آپ کو کرنا ہے لاجیکلی، ثبوت کی بنا پر، اور میرے پورے ویڈیوز دیکھیے پلیز۔ اللہ